खुदावन की सलामती आपके साथ हो। मेरा नाम पास्टर जॉर्ज वहीद है और आज इस वक्त आप लेसन मिनिस्ट्री की जो मशरिकी ममालिक में संडे की सुबह की इबादत है उसमें आप शामिल हैं। इस वक्त पाकिस्तान में सुबह के तकरीबन 8 बजे का वक्त है और मेरी दरख्वास्त है कि जो भी मशरिकी ममालिक में हमें सुनते हैं वो पाकिस्तान का जो वक्त हर इतवार सुबह 8 बजे का है उसके मुताबिक अपना टाइम जो है अपनी घड़ियों पर सेट कर सकते हैं ताकि वो हमारे साथ इस इबादत में हिस्सा ले सकें। इस वक्त जैसा कि मैंने भी कहा पाकिस्तान में सुबह का 8 बजे है और एतवार का दिन है और जुलाई की 30 तारीख। इस वक्त अमेरिका कनाडा में हफ्ते का दिन है और रात के 10 बजे का वक्त है और जुलाई की 30 तारीख पाकिस्तान और मशरिकी ममालिक में 31 तारीख है। चूंकि हम जरा एक दिन पीछे हैं या चंद घंटे पीछे हैं तो इसलिए मुझसे वो गलती से मैंने वो तारीख 30 बता दी आपको। खुदावन में आप सबकी सलामती हो। खुदावन का बड़ा शुक्र है कि उसने एक दफा फिर मुझे आपको ये मौका दिया कि हम उसके जिंदा कलाम को मिलकर खोलें। ये उसका बड़ा फजल है, ये उसकी बड़ी रहमत है और जब तक आप ईमान में नहीं होते इस अपॉर्चुनिटी और इस ब्लेसिंग के बारे में अच्छी तरह नहीं समझ सकते। ये खुदावन की बड़ी मेहरबानी है कि उसने मुझे और आपको जिंदों की जमीन पर रखा और ना सिर्फ जिंदों की जमीन पर रखा बल्कि अपने कलाम को सुनने की तौफीक बख्शी। मेरे अजीजों, इससे ज्यादा एक इंसान के लिए और कोई ब्लेसिंग कोई बरकत नहीं कि वो खुदा के जिंदा कलाम को सुने। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आपकी बड़ी दुआओं के साथ आपके बड़े खूबसूरत जो पैगामात और रिकमेंडेशंस आती हैं उनकी वजह से खुदा उनका बड़ा शुक्र है कि लेसन मिनिस्ट्री की हमेशा कोशिश रही है कि हम जो बाइबल की कोर टीचिंग है, कोर डॉक्ट्रिन है, उस पर बात करें। और आज से हम जो रोमियो की कलीसिया के नाम पालूस रसूल ने खत लिखा उसकी स्टडी शुरू करेंगे। आज सिर्फ इंट्रोडक्टरी जो मैसेज है वो होगा, लेकिन अगले इतवार से हम बाकायदा चैप्टर बाय चैप्टर इसको मिलकर सीखेंगे। मैं चाहूंगा कि आप कलाम मुकद्दस को ले लें और कलाम मुकद्दस में से अगर आप देखना चाहते हैं तो रोमियो के नाम पालूस रसूल का जो खत है वो आप निकाल सकते हैं। हम कुछ जो रेफरेंस हैं उन्हें देखेंगे और इसके साथ मेरी आपसे ये भी दरख्वास्त है कि आप ये जो लाइव ब्रॉडकास्ट है इसको दूसरे जो आपके फैमिली मेंबर्स हैं, बहन भाई दोस्त हैं, उनसे इसको शेयर करें ताकि वो भी हमारे साथ मिलकर इस स्टडी में शामिल हो सके। कलाम मुकद्दस में जितनी भी कुतुब हैं, ये जो 66 किताबों की बाइबल मुकद्दस है, खुदा का जिंदा कलाम, उसके मुंह की बातें, इसमें एक एक किताब की अपनी एक अहमियत है और पैदाइश की किताब के पहले लफ्ज से मुकाशफा की किताब के आखिरी लफ्ज तक हमें एक ही शख्सियत के बारे में बताया गया है। इस सारी जो बाइबल मुकद्दस की तालीम है इसका शुरू से लेकर मुकाशफा की किताब तक इसका मरकज एक ही है और वो है यसु नासरी। ये किताब मेरे अजीजों वो किताब है जिसने हजारों जिंदगियों को बदला और हम जिस खत की स्टडी करने जा रहे हैं उस खत से भी बहुत सारी जिंदगियां बदली। मैं चंद का यह जिक्र करने वाला हूं, लेकिन इससे पहले कि हम आज के इस तौरीफी मैसेज की तरफ बढ़े, मैं चाहूंगा कि आए हम अपने सरों को खुदावन के हुजूर झुकाएं। खुदावन खुदा, तू जो कादिर मुतलक है,
تو پیار اور محبت سے بھرا ہوا باپ ہے، اور آئے خداوند تو چاہتا ہے کہ تیرے لوگ تیرے منہ کی باتیں جو اس بائبل کی شکل میں ہمارے پاس ہیں، اس کو پڑھیں، غور کریں، سمجھیں، اور اپنے خداوند زندگی کے سفر کو، اس زمینی سفر کو اس کے مطابق بسر کریں۔ آئے خداوند تیرا شکر ہے کہ تو نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے خداوندہ فیض یاب کیا، اور یہ ایمان ہے، یہ فیتھ ہی ہے جس کی وجہ سے اس وقت خداوند ہم سب اس میڈیا کے وسیلہ سے، اس میڈیا کی وجہ سے خداوندہ مل کر تیری خداوند باتیں جو ہیں ان کو سننے کے لیے تیار ہیں۔ آئے خداوند میں ان سب کے لیے تیرا شکر گزار ہوں، سارے بہن بھائیوں کے لیے جو دنیا کے مختلف ممالک میں اس وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ آئے خداوند میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو ہم سب کو بڑی برکت دے، اور آئے باپ میں نہیں تو بول، اور جب کہ خداوند ہم تیرے زندہ کلام میں سے سیکھنے کے لیے تیرے قدموں میں جھکے ہیں، تو پاک روح کو کثرت سے بہنے دے، اور پاک روح کی خداوندہ مدد سے ہی ہم اس کو سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اور پاک روح کی رہنمائی اور ہدایت سے اپنی زندگیوں میں اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ آئے خداوند تو بول، ہم سننے کے لیے تیار ہیں۔ آمین۔ اگست 1513 میں، اگست 1513 میں ایک راہب نے سیمنری میں زبور کی کتاب جو ہے اس میں سے لیکچر دیا، تسلی اور اطمینان کی تعلیم دی، لیکن یہ جو راہب تھا میرے عزیزو، اس کی اپنی زندگی میں کوئی سکون نہیں تھا، اس کی زندگی میں ایک بے چینی تھی، اس کی روح بے چین تھی، اور زبور کی کتاب کی سٹڈی کے دوران اس نے زبور 31 کی پہلی آیت کو پڑھا، اور میں آپ کے لیے زبور 31 جو ہے، سام 31، اس کی جو پہلی آیت ہے اس کا ایک حصہ آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں جو اس راہب نے یا اس مونک نے پڑھا۔ اور جو پہلی آیت ہے اس کا دوسرا حصہ ہے، اپنی صداقت کی خاطر مجھے رہائی دے۔ آئے خداوند میرا توکل تجھ پر ہے، مجھے کبھی شرمندہ نہ ہونے دے، اپنی صداقت کی خاطر مجھے رہائی دے۔ یہ وہ آیت ہے جو اس راہب کو یا اس مونک کو بہت پریشان کر رہی تھی، اور اس نے جب یہ الفاظ پڑھے تو اس نے جب ان پر غور کیا تو اس کی روح اور بے چین ہوگی، اور یہ راہب لکھتا ہے کہ میں کئی دن تک دن اور رات بے چینی سے اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کرتا رہا، اور میں نے اس کو بار بار پڑھا کیونکہ یہ جو آیت ہے یہ کچھ اور کہتی ہے، اور مجھے جو تعلیم دی گئی ہے، مجھے جو سکھایا گیا ہے وہ کچھ اور ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ جو آیت ہے جس میں لکھا ہے کہ اپنی صداقت کی خاطر مجھے رہائی دے، اس کی جو انگلش میں جو ٹرانسلیشن ہے وہ کچھ اس طرح ہے، in the righteousness deliver me, in thy righteousness deliver me، اپنی راست بازی جو ہے اس میں مجھے رہائی دے۔ اس آیت کو پڑھ کر پریشان ہونے والا کوئی اور نہیں تھا بلکہ مارٹن لوتھر تھا میرے عزیزو، اور مارٹن لوتھر لکھتے ہیں کہ مجھ پر سزا کا حکم ہے، میں جانتا ہوں کہ میرے گناہ کی سزا مجھے ملنی جائز اور صحیح ہے، لیکن میں راست باز اور نیکی کی زندگی بسر کر کے بچ سکتا ہوں، پھر مجھ پر سزا کیوں ہے؟ اور کیوں یہ آیت کہتی ہے کہ مجھے اپنی صداقت کی خاطر، وہ کیوں کہتا ہے کہ مجھے اپنی صداقت کی خاطر رہائی دے؟ زبور نویس کیوں کہتا ہے؟ یہ آیت تھی جس کو مارٹن لوتھر بار بار پڑھتا رہا میرے عزیزو، اور وہ اس کو اس بیک گراؤنڈ میں پڑھتا تھا جو رومیوں کے خط کے پہلے باب کی 17ویں آیت ہے۔ آپ اس کو نکال لیں میرے ساتھ، یہاں پر
جو رومیو کے خط کے پہلے باب کی 17ویں آیت ہے، وہاں پر کچھ یوں لکھا ہوا ہے، اس واسطے کہ اس میں خدا کی راست بازی ایمان سے اور ایمان کے لیے ظاہر ہوتی ہے، جیسا کہ لکھا ہے راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ اب مارٹن لوتھر جو ہے وہ یہ کہتا ہے ایمان سے، فیتھ الون۔ یہ وہ بات تھی جو اسے پریشان کر رہی تھی، کیونکہ اس نے تو چرچ میں سیکھا تھا کہ جو اعمال ہیں وہ بہت ضروری ہیں، نیک اعمال جو ہیں وہ ایمان کے ساتھ مل کر آپ کی رہائی کا باعث ہے۔ اور جب مارٹن لوتھر پریشان ہوتا ہے تو وہ اس کو دن رات پڑھتا ہے اور آخر اس کو اس بات کی سمجھ آتی ہے۔ رومیو کی ایک آیت نے اس شخص کی زندگی بدلی اور اس کی نئی پیدائش ہوئی، اور اسی دن سے یہ جو ریفارمیشن کی موومنٹ تھی میرے عزیزو، اس کا بھی جنم ہوا۔ اور پھر 386 AD میں 386 AD گرمیوں کی ایک دوپہر تھی، تقریباً شام کا وقت، دوپہر کا وقت تھا، اور ایک نوجوان اپنے ایک دوست کے بیک گراؤنڈ میں بے چین بیٹھا رو رہا تھا۔ اس کی زندگی جو تھی وہ مسیح سے کٹی ہوئی تھی، اس کے جو کام تھے اس نے اسے مسیح سے لینا رکھا ہوا تھا۔ وہ یسوع کے ساتھ تعلق بنانا چاہتا تھا، لیکن اس میں فیصلہ کرنے کی قوت نہیں تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس کے پاس سب کچھ تھا جو اس کے پاس ہونا چاہیے، جو اس کے دل کی خواہش تھی وہ پورا کرتا، لیکن اس کی روح خالی تھی، اس کی روح بے چین تھی میرے عزیزو۔ اور یہ نوجوان بعد میں اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ میں اس دوپہر بیٹھا ہوا اداس، پریشان، بے چین تھا کہ اچانک ساتھ کچھ بچوں کے کھیلنے کی آواز آئی، اور جو بچے ہیں وہ ایک گیم یا ایک کھیل کھیل رہے تھے، جس میں جس بچے کی باری آتی تھی تو اس کو سارے مل کر کہتے تھے ٹیک اپ اینڈ ریڈ، اٹھا اور پڑھ، ٹیک اپ اینڈ ریڈ۔ اور میرے عزیزو یہ کوئی اور شخص نہیں تھا بلکہ یہ سینٹ اگسٹن تھا، یہ مرد خدا تھا سینٹ اگسٹن۔ جب یہ کہتا ہے کہ جب مجھے یہ آواز آئی تو میں نے 2 دفعہ سنا، 3 دفعہ، لیکن بچے بار بار ریپیٹ کر رہے تھے ٹیک اپ اینڈ ریڈ۔ کہتا ہے میرے پاس کلام مقدس کا نسخہ تھا، میں نے اسے اٹھایا اور پڑھنا شروع کیا، اور کہتا ہے اگسٹن کہ یہ جو نسخہ اور یا کلام مقدس کا حصہ جو اس نے پڑھا، جو اس نے کھولا، وہ رومیو کے 13ویں باب کی 13ویں اور 14ویں آیت تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ میں وہ پڑھوں، آپ بھی نکالیں میرے ساتھ رومیو کا خط اور اس کے 13ویں باب کی 13ویں اور 14ویں آیت۔ یہاں پر یوں لکھا ہوا ہے، جیسا دن کو دستور ہے شائستگی سے چلے، نہ کہ ناچ رنگ اور نشہ بازی سے، نہ زناکاری اور نہ شہوت پرستی سے، اور نہ جھگڑے اور نہ حسد سے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے تدبیریں نہ کرو۔ کیونکہ یہ نوجوان جو تھا اس کی زندگی ایسی تھی، اور وہ لکھتا ہے کہ اس کے بعد پھر مجھے آگے پڑھنے کی ہمت نہیں ہوئی، کیونکہ جو میرے اندر بے چینی تھی ان 2 آیات کو پڑھنے سے، ان 2 آیات پر غور کرنے سے وہ دور ہوگی، اور مجھ میں اب ہمت نہیں تھی کہ میں آگے پڑھوں، اور وہ دن تھا جب اگسٹن کی لائف چینج ہوگی۔ اور اس کے علاوہ میں ایک اور آپ کے سامنے بڑی ہی عام شخصیت کا ذکر کرنا چاہتا ہوں میرے عزیزو، اور وہ شخصیت جو ہے وہ ایک بڑے ہی مشہور ڈینامینیشن کے جو بانی ہیں ان کے بارے میں ہے۔ یہ پادری اور یہ مشنری جو اپنی خدمت سے تھک چکا تھا، اس کو کہتے تھے کہ یہ فیل پیسٹر ہے، وہ اپنی خدمت کی جو بازی ہے تقریباً ہار چکا تھا،
لیکن ایک دن بحالت مجبوری ایک چھوٹے سے بائبل سٹڈی گروپ میں وہ جاتا ہے اور وہاں مارٹن لوتھر کی جو رومیو کی خط کی تشریح ہے اس پر بات ہو رہی تھی، اور جب اس نے وہاں پر یہ ساری جو ڈاکٹرن یہاں پر پریچ کی گئی ہے جو پالوس رسول نے اس خط میں لکھی، اس دن اس شخص کی زندگی بدل گئی۔ اس رات لندن کے شہر میں 1838 میں 1738 میں جان ویسلی جو کہ میتھڈسٹ موومنٹ کا بانی ہے، اس کی زندگی بدل گئی اور وہ دوبارہ ایک نئی تازگی کے ساتھ خدا کی خدمت کرتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ تو 3 شخصیات ہیں جن کے بارے میں نے ذکر کیا۔ اس کے علاوہ دنیا میں آج ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جنہوں نے رومیو کے اس خط کو پڑھا، سمجھا اور خدا نے ان کی زندگیوں کو بدلا۔ یہ جو خط ہے یہ کوئی عام خط نہیں بلکہ بہت ہی اہم خط ہے میرے عزیزو۔ جب ہم اس کی سٹڈی کریں گے تو ہم اور ڈیپلی ایک ایک چیپٹر کو دیکھیں گے، لیکن آج میں چند نکات ہیں جن کے بارے میں مختصر سی بات کروں گا۔ میں نے پہلے کہا کہ یہ انٹروڈکٹری یا تعارفی میسج ہے، اور ہم چند جو نکات ہیں ان پر غور کریں گے، اور وہ یہ ہے جو خط ہے وہ کس بیک گراؤنڈ سیٹنگ میں لکھا گیا، خط کا رائٹر جو ہے اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے، خط کی تاریخ اور جگہ جہاں یہ لکھا گیا، خط کو پڑھنے والے کون تھے، میرے اس پالوس کے جو آڈینس تھے وہ کون تھے، خط لکھنے کا مقصد کیا تھا، اور خط کا جو میسج یا مضمون ہے وہ کیا ہے۔ ان جو چند نکات جن کا ذکر کیا ہے ان پر ہم بات کریں گے۔ جب ہم پالوس کے لکھے ہوئے خطوط جو کہ کلام مقدس کا اور خصوص نئے عہد نامے کا اہم حصہ ہے، جب ہم ان پر بات کرتے ہیں تو اردو میں تو ہم انہیں خط ہی کہتے ہیں یا خطوط، لیکن جب انگلش میں انہیں بولا یا لکھا جاتا ہے تو 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں، لیٹر اینڈ ایپسٹل۔ لیٹر جو ہے اس کی جو تعریف یا اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ سمپل ہے، کسی شخص کو کوئی دستاویز جو ہے لکھی جائے جس کا تعلق اس شخص سے ہی ہے اور وہ پرائیویٹ ہوگی، اس کا تعلق کسی گروپ سے نہیں بلکہ ڈائریکٹ اس شخص سے ہے، اس کو کہتے ہیں لیٹر۔ اور اپسل جو ہے، اپسل وہ ہوتا ہے جس میں جو لکھنے والا ہے وہ ایک شخص کو نہیں بلکہ ایک سے زیادہ اشخاص کو مخاطب کرتا ہے، ایک پورے گروپ کو مخاطب کرتا ہے۔ اور جو اپسل ہے اس کی تعریف یہ ہے کہ جو مواد اس کے اندر ہے، جو سبسٹنس جو لکھا گیا ہے وہ پبلش کیا جا سکتا ہے، دوسروں کے ساتھ اس سے بانٹا جا سکتا ہے، شیئر کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہے فرق لیٹر اور اپسل میں، اور اسی لیے جب رومیو کے خط کی بات آتی ہے تو اسے ہمیشہ the epistle to Romans کہا جاتا ہے۔ یہ فرق ہے اپسل اور لیٹر میں، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اپسل اس لیے ہے کہ یہ صرف ایک کلیسیا کو نہیں بلکہ بہت ساری کلیسیوں کو لکھا گیا، اور اس کو پبلش کرنے کے لیے، کیونکہ جو اپسل ہوتا ہے وہ لا ہوتا ہے، ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، اس میں ایسا مواد ہوتا ہے جس پر عمل کرنے کے لیے ایک پورے گروپ کو کہا گیا ہو۔ ہم آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ جو رائٹر ہے وہ کون ہے۔ کلام مقدس میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے، جیسا کہ رومیو کے اس خط کے پہلے باب کی پہلی آیت میں ہی ہمیں جو رائٹر ہے اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے، اور میں یہ جو نقاد ہے اس بیک گراؤنڈ میں بات کر رہا ہوں، ورنہ مجھے اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو اپسل ہے یا اردو میں ہم کہتے ہیں خط، یہ پالوس رسول نے لکھا ہے۔ لیکن غور سے دیکھیں، پالوس کی طرف سے جو یسوع مسیح کا بندہ ہے اور رسول ہونے کے لیے بلایا گیا اور خدا کی اس خبری کے لیے مخصوص کیا گیا، پالوس کا یہ جو سٹائل ہے ہمیں دوسرے جو اس کے خطوط ان میں بھی نظر آتا ہے۔ وہ سب سے پہلے یہی اناؤنس کرتا ہے کہ وہ خدا
वन यसु मसीह की तरफ से डायरेक्ट रसूल मुकर्रर हुआ है। लिहाजा हम देखते हैं कि इसका राइटर जो है, जैसा कि यहां में पता चलता है, वो पौलुस रसूल है। लेकिन नकाद जो है, कुछ स्कॉलर्स जो नकाद है वो इतराज करते हैं कि ये खत जो है वो पौलुस ने नहीं लिखा। लेकिन तकरीबन सारी कलीसियाएं इस बात पर मुत्तफिक हैं, जैसा कि इस खत के पहले बाब की पहली आयत से जाहिर है कि इसका राइटर कोई और नहीं अदर देन साउल या पौलुस हिमसेल्फ। लेकिन वो एक और एतराज उठाते हैं कि इसका जो 15वां और 16वां बाब है, इसके टोटल 16 चैप्टर है, वो इस खत का हिस्सा नहीं है। हम आज तो नहीं, लेकिन जब हम इन अबवाब की तरफ बढ़ेंगे या जब वहां पर हम पहुंचेंगे तो हम तफसील से उस पर बात करेंगे। तो राइटर तो हमारे सामने हो गया, पौलुस रसूल, जिसने ये खत रोमियो को लिखा। और इसके अलावा जो अर्ली चर्च बुजुर्ग थे, जैसे क्लेमेंट ऑफ रोम और बिशप पॉलीकार्प, वो भी इसकी तस्दीक करते हैं कि ये बेशक पौलुस ने ही लिखा, और इस पर उनकी कमेंटरीज भी हैं। अब हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि अमाल और दूसरे खतूत की कुतब से जो हमें अंदाजा होता है वो कुछ यूं है कि जो पौलुस रसूल है, तकरीबन या 5 एडी या 5 बीसी में इसका जन्म हुआ। 2 तरह की शहादतें हैं, जैसा कि उसका पहला नाम साउल था, और जो साउल है वो एक बड़े ही मजहबी घराने से उसका ताल्लुक था, और वो अपने आप को बिन्यामीन के कबीले से कहता है कि मेरा ताल्लुक है। और हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि उसने उस जमाने के जो सबसे बड़ा यहूदी स्कॉलर था गैमलिएल, उससे तालीम हासिल की, और उसका ताल्लुक यहूदियों के जो मुख्तलिफ डिनोमिनेशन या फिरके थे, जैसे आज मसीहत भी है, उनमें वो जो फरीसी या फरीसी फिरका था उससे उसका ताल्लुक था। जो फरीसी है मेरे अजीजों, वो जो सोशल काम है उनको भी साथ शामिल करते थे, और वो ओपन थे दूसरे मज़ाहिब से लोग जो यहूदियत में आते थे उनको कबूल करने के लिए। इसके अलावा वो उन बातों पर ईमान रखते थे जो कि कलाम मुकद्दस में, नए अहदनामे में हमें पौलुस प्रीच करता हुआ नजर आता है। इसके बरक्स जो सदुकी हैं वो मुर्दों की क़यामत को नहीं मानते थे, उसके अलावा चंद और बातें जो हैं वो उन पर ईमान नहीं रखते थे। और हम देखते हैं कि पौलुस को नीरू की हुकूमत में जो शहादत है वो नसीब हुई। ये मुख्तसर सा पौलुस के बारे में, क्योंकि हम पौलुस की जिंदगी पर तो नहीं बात कर रहे, हम एज ए राइटर उस पर बात कर रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा मुख्तसर सा बयान है। अब तीसरा पॉइंट था वो ये है कि ये जो खत है इसको कब लिखा गया और कहां लिखा गया। ये मैं इसलिए इसका इंट्रोडक्शन आज दे रहा हूं कि जब हम इसकी बाकायदा स्टडी करेंगे तो हमारे लिए कलाम मुकद्दस में इस खत के जो भी बातें हैं, इसमें जो डॉक्ट्रिन है, इसकी जो बैकग्राउंड है, वो हमें सीखने को आसानी होगी। पौलुस ने ये खत जो है ये करंथस में लिखा, और इसके लिए कलाम मुकद्दस में हमें शहादतें मिलती हैं। और ये खत जो है ये तकरीबन 56 और 57 एडी के दौरान जो है लिखा गया, मोस्ट लाइकली 56। पौलुस ने अपने तीसरे मिशनरी सफर के दौरान लिखा, जब वो यरूशलेम वापस जाने की तैयारी कर रहा था, और वो करंथस में रिहाइश पजीर था। मेरे अजीजों, आगे चलकर हमें पता चलता है कि पौलुस बेसिकली किसी दूसरे की बनाई हुई इमारत पर या बुनियाद पर इमारत नहीं उठाना चाहता था। उसका इरादा था कि वो स्पेन जाए, लेकिन चूंकि वो यरूशलेम के लिए चंदा इकट्ठा कर रहा था और वापस यरूशलेम जाना था, और उसकी दिल की ये ख्वाहिश थी कि वो रोम जाए, तो इसलिए मोस्ट लाइकली वो खत इसलिए लिखता है ताकि उसके वहां जाने से पहले जो ग्राउंड वर्क है वो हो जाए, और इसलिए वो इस खत को तहरीर करता है। और हम पढ़ते हैं कि ये जो खत है, ये तो उसकी तारीख थी। ये खत जो है ये वहां पर रोम
की जो कलीसिया है या कलीसियाएं हैं उनको लिखा गया। और इसके लिए अगर आप अमाल 17:24 देख लें जल्दी से, अमाल की किताब और उसका जो 17वां बाप है, 24वां बाप है, उसकी 17वीं जो आयत है, यहां पर कुछ यूं लिखा हुआ है मेरे अजीजों, अमाल की किताब के 24वें बाप की 17वीं आयत। सॉरी, मेरा ख्याल है कि मैंने जो हवाला है वो डिफरेंट लिखा है, लेकिन मैं यहां आपके लिए पढ़ता हूं। यहां पर 18वें बाब में सॉरी लिखा है कि इन बातों के बाद पौलुस एथेने से रवाना होकर कुरिन्थुस में आया और वहां उसको अकोला नाम एक यहूदी मिला जो पैंतुस की पैदाइश का था और अपनी बीवी परसला समेत अतालिया से नया नया आया था, क्योंकि कुलदीस के ने हुक्म दिया था कि सब यहूदी रोमा से निकल जाएं। बस वो उनके पास गया और चूंकि उनका हम पेशा था उनके साथ था, वो काम करने लगा और उनका पेशा खैमा दोजी था और हर एक सब्बत को इबादत खाना में बहस करता, यहूदियों और यूनानियों को कायल करता था। अब यहां से हमें पता चलता है कि जो कुछ लोग जो थे वो रोम से या रोमा से एथेंस में या कुरिन्थुस में आए, और वो क्यों आए उसके लिए हम अभी थोड़ी देर में देखेंगे कि इसकी एक वजह थी कि ये खत जो रोमा है या रोम के लोगों को या कलीसिया को लिखा गया। हम देखते हैं कि जब इस खत को लिखा गया तो वो किन को मुखातब करता है। रसूल जब अमाल की किताब के पहले बाब की 7वीं आयत को लिखता है, तो अगर आप गौर से देखें तो वहां पर लिखा हुआ है 7वीं आयत में, उन सब के नाम जो रोमा में खुदा के प्यारे हैं और मुकद्दस होने के लिए बुलाए गए हैं, हमारे बाप खुदा और खुदावन यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। गौर से देखें, यहां लिखा हुआ है 7वीं आयत में, उन सब के नाम जो रोमा में खुदा के प्यारे हैं। इससे साफ जाहिर है, अभी आप ज़हन में रखें कि पौलुस अभी तक रोम नहीं गया, लेकिन यहां पर जो बात हमें पढ़ने को मिलती है इससे पता चलता है कि रोम शहर जो है उस वक्त वहां कलीसियाएं जो थी वो कायम थी और ये उसके ऑडियंस थे, इनको उसने लिखा। और अब सवाल है कि ये कलीसियाएं वहां पर कैसे कायम हुई। मुख्तलिफ क्या सराइयां हैं मेरे अजीजों, लेकिन ज्यादातर जो हमें पता चलता है वो ये है कि जो आयत अभी मैंने आपके सामने पढ़ी 18वें बाब की, कि 49 AD में जो एम्परर था उसने जो मसीही थे और जो यहूदी थे रोम शहर में, उनके आपस में जो ताल्लुकात थे वो बहुत कशीदा हो गए और कशीदगी की वजह से जो एम्परर था उसने उन्हें शहर बदरी का हुक्म दिया और ये जो मसीही थे और यहूदी ये मुख्तलिफ शहरों की तरफ चले गए, मूव हुए। और जो हवाला अभी मैंने आपके सामने पढ़ा 18वें बाब में, वहां हमें पता चलता है कि किस तरह ये नए लिखा है कि वहां पर आए। इन बातों के बाद पौलुस एथेने से रवाना होकर कुरिन्थुस में आया और गौर से सुने, मैं दोबारा पढ़ता हूं, वहां उसको अकोला नाम एक यहूदी मिला जो पैंतुस की पैदाइश था और अपनी बीवी समेत अतालिया से नया। अब वो सारे ये लोग जो मसीही थे एथेंस में आए, कुरिन्थुस में आए और दूसरे शहरों में फैल गए। एक वजह यह हो सकती है कि इतनी बड़ी तादाद में इसलिए रोम में मसीही थे कि ये जब दूसरे शहरों में गए हैं वहां पर इन्होंने खुसूसन जो कुरिन्थुस में थे उन्होंने पौलुस से खुदावन के कलाम के बारे में सुना और वहां पर ईमानदारों की जो तादाद थी वो बढ़ी। और वो जब वो वापस आते हैं 53 में,
जब ये जो पाबंदी थी उठा ली गई और वापस ये मसीही और यहूदी रोम में आ जाते हैं, तो उनके आने की वजह से जो तादाद थी और बढ़ गई, और इसीलिए वहां पर कोई एक कलीसिया नहीं थी। बहुत सारे लोग घरों में इबादत करते थे, खुली जगह पर करते थे। एक से ज्यादा कलीसियाएं उस वक्त रोम में आबाद थी। और मेरा जाती ख्याल है कि इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि बहुत सारे लोग फसह मनाने के लिए जब यहूदिया में थे, यरूशलेम में थे, तो उन्होंने जो मसलूबियत का वक्त है वो अपनी आंखों से देखा या दूसरों से सुना। और फिर बहुत सारे, हो सकता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं, कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं है, हम सिर्फ ज्यादा से ज्यादा 50 साल पुरानी बात कर रहे हैं, उनमें बहुत सारे लोग उस वक्त जिंदा थे जिन्होंने पतरस की जो मनादी है ईद पेंतिकोस के दिन वो सुनी, और उसको सुनकर उन्होंने यीशु को कबूल किया। और उसके अलावा जो तीसरी वजह मैं समझता हूं वो ये होगी कि जब मसीह जिंदा होते हैं और हम अमाल की किताब में पढ़ते हैं कि किस तरह शागिर्दों पर जुल्म होता है, और बहुत सारे लोग जान बचाने के लिए दूसरी जगहों की तरफ चले गए। और हो सकता है इनमें वो लोग भी शामिल हो जो खुफिया तौर पर मसीह के शागिर्द थे, लेकिन यहूदियों के डर से अलानिया तौर पर उसका इकरार नहीं करते थे। वो भी इस मुश्किल के वक्त माइग्रेट करके रोम चले गए, क्योंकि रोम उस वक्त पूरी दुनिया में सकाफत का मरकज था, ट्रेड का मरकज था, इल्म का मरकज था। और वहां पर जो इकोनॉमिकली जो इकोनॉमी थी, जो लोगों की हालत थी, वो बड़ी स्ट्रांग थी। ये ऐसे ही आज जैसे कोई भी ऐसा मुल्क या इलाका हो जहां बहुत अच्छी इकोनॉमी हो और लोग बेहतर फ्यूचर मुस्तकबिल के लिए वहां जाते हैं। और बहुत सारे लोग, आपको पता है कि किस तरह जो असाइलम है वो लेना चाहते हैं मुख्तलिफ ममालिक में। उसकी वजह क्या है कि उनके अपने मुल्कों में उन पर जुल्म हुआ। कुछ ऐसा ही उन ईमानदारों के साथ हुआ और ये लोग रोम में आबाद हुए। इसकी एक वजह ये भी है कि वहां पर उस वक्त बहुत सारी कलीसियाएं आबाद थी, लेकिन चूंकि उनकी जो शोहरत है वो फैल रही थी, लेकिन उनमें इख्तलाफात थे, और उन्हीं को मद्देनजर रखते हुए रसूल जो है इस खत को लिखता है। और आगे चलकर हम देखेंगे कि वो उसका जो मेन मैसेज है वो क्या था। और वहां पर जो यहूदी और जो यहूदी माइल मसीह और गैर अक़वाम में से जो मसीह हुए, वो सब एक दूसरे के साथ रह रहे थे, लेकिन उनके अंदर जो इंटरनल जो डॉक्ट्रिन थी सैक्रामेंट्स और दूसरी चीजों की, उनमें इख्तिलाफ था। और एक अंदाजे के मुताबिक उस वक्त जब ये खत लिखा गया, तकरीबन 40 से 45 हजार के करीब यहूदी जो थे वो वहां रिहाइश पजीर थे। और इसीलिए पालूस रसूल अपने इस खत के, अगर आप इस खत के आखिरी से में जाए तो तकरीबन ऑलमोस्ट 24-25 लोगों को वो सलाम लिखता है। यहां से आपको पता चलता है कि कितनी बड़ी तादाद में वहां लोग जो हैं मसीही क्रिश्चियन जो थे वो आबाद थे। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि 49 AD में जब रोम के एम्परर या बादशाह ने मसीहियों को निकाला, तो जब वो वापस आए तो किस तरह उनकी तादाद में इजाफा हुआ। अब हम जो 5वां पॉइंट है उसकी तरफ चलते हैं कि खत लिखने का मकसद क्या था। अभी तक हमने जो पॉइंट्स पर गौर किया मेरे अजीजों, वो ये था कि इसका राइटर कौन है, खत की जगह और तारीख क्या है, इसके ऑडियंस है, इसको पढ़ने वाले कौन थे, और अब हम देखते हैं कि खत जो है इसको लिखने का मकसद क्या है, क्या जरूरत पेश आई, जिसका कुछ जिक्र तो मैंने अभी आपके सामने किया है, लेकिन इसका बड़ा जो अहम नुक्ता या पॉइंट है वो मैं चाहता हूं कि आप जरा तवज्जो से सुने। और वो कुछ यूं है कि अगर हम पालूस के दूसरे खतूत को देखें तो उनमें हमें खुसूसन करंथियों की कलीसिया को जो खत लिखे गए, उसके अलावा दूसरे थस्सलुनीकियों, दूसरे, वहां पर पालूस में उन कलीसियाओं के अंदर जो चैलेंजेस थे उन पर ज्यादा बात करते हुए नजर आता है। वो उनके जो मसले हैं उस कलीसिया के, उनको उन पर बात करता है। लेकिन ये जो खत है, ये जो
एपिसल है जो उसने लिखा, इसमें उसकी जो गुफ्तगू है, उसने जो बात की है, वो उस कलीसिया के अंदरूनी चैलेंजेस से बढ़कर है। गो उनके अंदर चैलेंजेस थे, लेकिन वो उनसे बढ़कर है। और उसकी कुछ वजह ये थी कि पौलुस को पता था कि रोम इस वक्त सेंटर है, और जरूर है कि जो यहां पर लोग हैं उनको उनके जो चैलेंजेस हैं उनके बारे में भी, लेकिन सबसे बढ़कर जो प्योर क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन है उसको प्रेजेंट किया जाए। और उसकी वजह वो जेंटाइल्स थे या गैर अक़वाम में से जो मसीही हुए थे, और उसके साथ साथ यहूदियों की बड़ी तादाद जो मसीही तो हो गए, लेकिन अपने साथ साथ वो शरीयत पर भी कायम थे। वो शरीयत और इस नए मजहब को, इस नई सोच और फिक्र को, दोनों को मिलाकर चल रहे थे। और इसलिए पौलुस रसूल को ये खत जो है लिखना पड़ा। हम यहां पर देखते हैं कि वो जो यहूदी थे वो जिस्मानी तौर पर शरीयत जो कहती है उस पर भी अमल करते थे, और उसके साथ साथ इस नए मजहब की जो तालीम है उसको भी लेकर चल रहे थे। और ये वो बात थी जिसके लिए पौलुस रसूल जो कोर क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन है उसको इस खत में लिखता है और बताता है। और हम देखते हैं कि वो इस खत को अपने सफर को शुरू करने से पहले बतौर ग्राउंड वर्क प्रेजेंट करता है, क्योंकि उसकी ये सोच थी, उसका ये ख्याल था, उसकी ये ख्वाहिश थी कि वो रोम जाकर खुद फिजिकली वहां मौजूद होकर खुदावंद के जिंदा कलाम की, इस खुशखबरी के पैगाम की तबलीग करे। हम देखते हैं कि इस खत में वो जो प्योर डॉक्ट्रिन है उसकी बात करता है, और जो यहूदी और गैर यहूदी मसीहत में आए हैं उनको समझाने की कोशिश करता है। और वो दोनों ग्रुप्स को दरअसल ये तालीम दे रहा है कि दोनों मिलकर रहें, और जो बरकत उन्हें इस शहर में खुदा ने दी हैं उनके लिए खुदा का शुक्र करे, और उनमें यूनिटी और इत्तेहाद हो। और वो चाहता है कि दोनों मिलकर रहें, लेकिन वो पौलुस रसूल ये भी चाहता है कि जो असल डॉक्ट्रिन है उससे वो ना हटे। और जो छठा था कि खत का मजमून या पैगाम क्या है। अब गौर से सुने, अगर आप देखें तो इस खत में पौलुस रसूल जो मसीह की रास्तबाजी है, ये इस खत का थीम है। राइचियसनेस, क्राइस्ट राइचियसनेस, मसीह की रास्तबाजी जो है इस खत का थीम है अगर हम देखें। और अगर हम गौर करें तो ये जो खत है, ये अगर ये कहा जाए कि जितने भी खतूत उसने लिखे ये बेसिकली थीसिस की तरह है तो गलत ना होगा मेरे अजीजों, क्योंकि यहां पर वो अमाल और ईमान पर बहस करता हुआ नजर आता है। वो यहूदियों को ये समझाने की कोशिश करता है कि इब्राहिम जो है वो अपने ईमाल से नहीं बल्कि उस जिंदा वाहिद खुदा पर ईमान लाने से बचा। उसकी नजात जो है खुदा पर ईमान रखने की वजह से हुई, ना कि उसके ईमाल की वजह से। इब्राहिम एक अच्छा और नेक और रास्तबाज शख्स था, इसलिए खुदा उसे अपना दोस्त कहता है, लेकिन उसकी जो नजात है वो अच्छे अमाल की वजह से नहीं थी बल्कि खुदा को जानने, उसके साथ चलने और उस पर ईमान रखने की वजह से हुई। क्योंकि आपको पता है कि यहूदी अपने आप को इब्राहिम की औलाद में से कहते हैं, गो वो सब ईमानदारों का बाप है, लेकिन यहूदी उसके जो ईमान है उसकी तरफ कम और उसकी जो ताबियादारी और अमाल थे उनको ज्यादा वो पेश करते थे और मानते थे। और शरीयत जो है वो सब है ही अमाल के बारे में, ये नहीं करना, वो नहीं करना, इसको ऐसे करना है। हम सब जानते हैं शरीयत के बारे में कि शरीयत जो है वो जिस्मानी जो जिस्म की जो रगबतें हैं उनको रोकने के लिए वो हमें गुनाह की पहचान दिलाती है, लेकिन शरीयत निजात नहीं दे सकती। और
جو پالوس رسول ہے اس خط میں، اس خط کا جو ٹاپک اور مضمون ہے وہ مسیح کی راست بازی اور مسیح پر، خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہی نجات کی جو خوشخبری ہے وہ انہیں بتانے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ یہودی اس بات پر فخر کرتے تھے کہ ابراہیم نیک اور راست باز تھا، لیکن پالوس انہیں بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ شریعت پر عمل کرنے سے اور مسیح پر ایمان لانے سے نجات ہے۔ جب شریعت پر عمل کرنے کی بات ہے تو بیسیکلی میرا کہنے کا مطلب یہ ہے، میں کلیئر کر دوں، کہ جب ہم یسوع پر ایمان لے آتے ہیں، اس کو نجات دہندہ تسلیم کر لیتے ہیں، تو پھر جو ایمان ہے اس کے پھل وہ ہیں جو شریعت ہمیں کہتی ہے کہ چوری نہیں کرنی، زنا نہ کرنا، یہ سارے جو کام ہیں جب آپ یسوع پر ایمان لاتے ہیں تو خود بخود آپ کے اندر ڈیولپ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بائی پروڈکٹ جسے ہم کہتے ہیں ایمان کی، اور یہی پالوس انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ اگر راست بازی اعمال کی وجہ سے ہوتی تو جب ابراہیم اچھے کام کر رہا تھا تو اس وقت تو ابھی شریعت ملی ہی نہیں تھی، تو کس طرح یہ سب کچھ وہ کرتا ہے پھر؟ اس لیے کہ ہمارے سب کے ڈی این اے میں خدا نے اپنے آپ کو رکھا ہے، اس کی صفات ہمارے اندر ہیں، اور یہی وہ بات تھی جو پالوس ان کو بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ ساری وہ تیاری تھی جب ابراہیم اپنے بیٹے کی قربانی کی بات کرتا ہے یا موسیٰ شریعت دیتا ہے اور اس کے وسیلہ سے خدا دیتا ہے تو یہ ساری تیاری تھی اس راست باز کی آمد کی، جس کی راست بازی سے ہم سب بچائے گئے ہیں۔ اس خط میں پالوس رسول جو کور کرسچن ڈاکٹرین ہے اس پر بات کرتا ہوا میرے عزیزو نظر آتا ہے۔ وہ مسیح کی معرفت نجات کی ڈاکٹرین کو پریزنٹ کرتا ہے، اور جسمانی ختنہ اور روحانی ختنے پر وہ بات کرتا ہے، اور اس خط کا جو تھیم ہے میرے عزیزو، ایٹ the end of the day وہ مسیح کی راست بازی سے ہی انسان کے بچائے جانے کے بارے میں سب کچھ ہے۔ اب ہم اس پر اور تفصیل سے تو بات نہیں کر سکتے، آگے چل کر جب ہم باقاعدہ اس کی سٹڈی کریں گے تو اس پر بات کریں گے۔ یہ اس کا انٹروڈکٹری میسج تھا، یہ اس کی انٹروڈکشن ہے۔ اس خط میں یہ جو نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں ان پر پالوس رسول بات کرتا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ آنے والے دنوں میں جب ہم رومیوں کے اس خط کی سٹڈی کریں گے تو خداوند ہمارے ایمان میں اپنے کلام کی ہدایت اور سمجھداری کی جو روح ہے اس کو کثرت سے ہم پر نازل کرے گا، اور میرا ایمان ہے کہ رومیو کا جو خط ہے وہ بہت سارے لوگوں کی زندگیوں میں تبدیلی لانے کا باعث ہوگا، کیونکہ یہی پیور ڈاکٹرن ہے جس کو پالوس نے پریچ کیا، جس کو آج خدا کے خادم جو ہے پریچ کرتے ہیں۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ خود بھی ان سٹڈیز میں شامل ہوں، اپنے خاندان، اپنے دوستوں کو بھی دعوت دیں کہ جب ہم باقاعدہ اس کو شروع کرتے ہیں اگلے اتوار سے تو وہ ہمارے ساتھ شامل ہوں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آئیں اپنے سروں میں جھکائیں اور خداوند کے حضور اس سٹڈی کے لیے دعا کریں۔ آئے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے، تیرے آگے منت کرتے ہیں خداوند جب ہم تیرے کلام میں سے تیرے خداوند رسول پالوس کہ اس خط کو جو کہ پاک روح کے الہام سے اس نے لکھا اس کی سٹڈی کرتے ہیں تو خداوند تو اس کے لیے ہمیں تیاری بخش۔ کاش خداوند ہم تیرے کلام کو جب پڑھتے ہیں تو اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ ہم پر فضل ہے کہ ہم اس کتاب کو اپنی زبان میں پڑھنے کے قابل ہیں۔ یہ ہم پر فضل ہے کہ خداوند تو نے آج ایسا انتظام کیا ہے، ایسے وسائل ہمیں دیے ہیں کہ خداوند ہم ہزاروں میل دور بیٹھ کر بھی خداوند اس ٹیکنالوجی کے ذریعہ ایک ساتھ بیک وقت تیرے کلام کو کھول سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں۔ آئے خداوند تو ہم سب کو بڑی برکت دے، اور خاص کر میں خداوند اس وقت لیسنن منسٹریز انٹرنیشنل کی پوری ٹیم کے لیے دعا کرتا ہوں۔ میں پاکستان میں منسٹری کے ڈائریکٹر پاسٹر پطرس گل اور اس کے ساتھ خداوند وہ ساری انسٹیٹیوشنز
जहां भी खुदावन मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, खुदावन तेरी बरकत चाहता हूं, तेरी रहनुमाई चाहता हूं। आए खुदावन तू हमें बड़ी बरकत दे, हमारे अंदर ये शौक और इश्तियाक खुदावन इसी तरह कायम रख खुदावन कि हम तेरे कलाम को खुदावंदा पूरी समझ के साथ, पूरी लगन के साथ पढ़ें और इंतजार करें कि खुदावन तू जैसे ही हमें मौका दे हम खुदावन भाग कर दौड़ कर खुदावन तेरे घर की तरफ जाएं, क्योंकि खुदावन इससे बड़ी और नेमत नहीं कि हम सेहत तंदुरुस्ती में हों और हम तेरे घर में, तेरी हैकल में तेरे लोगों के साथ मिलकर तेरी इबादत करें। आए खुदावन तू इस दुआ को सुन, तेरे नाम में मांगते हैं, आमीन। खुदावन आप सबको बहुत बरकत दे। खुदावन का शुक्र है कि वो मुझे और लेसन मिनिस्ट्री की सारी टीम को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है, और आप यकीन करें हमें पूरी दुनिया से मुख्तलिफ तरह की जो टेस्टमनी मिलती हैं, और इसके अलावा जो लोग हैं वो आपको शायद यहाँ पर तो नजर नहीं आते, लेकिन बिहाइंड द सीन जो लोग हैं वो खुदावन के जिंदा कलाम को सुनते हैं और वो अप्रिशिएट करते हैं मिनिस्टर को। गॉड ब्लेस यू। खुदावन चाहा तो अगली दफा हम बाकायदा पहले चैप्टर को खोलेंगे मिलकर और इसकी स्टडी को शुरू करेंगे।